हुकूमत का ये कहना है कि इस ब्लैक मेलिंग के साथ, इस डेट की अनाउंसमेंट के साथ हम मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं। कोऑर्डिनेटर टू प्राइम मिनिस्टर राना एहसान अफजल हमें ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे बात करते हैं इस हवाले से। थैंक यू सो मच राना साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। मिलिट्री कोर्ट्स का जो डिसीजन आया है वो है तो कंडीशनल, अभी तो इवेंचुअली फाइनल डिसीजन आएगा, फिर चीज़ें आगे जाके वाज़ेह होंगी। लेकिन अभी इस टेम्प्रेरी अरेंजमेंट के तहत भी जिन लोगों के ट्रायल्स होंगे मिलिट्री कोर्ट्स में, अगर बाद में जाके इससे अगेंस्ट डिसीजन आया तो इन लोगों के साथ कोई ज्यादती नहीं हो जाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये अफसोसनाक बात है कि एक कन्फ्यूजन क्रिएट हुई है कि मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर ट्रायल सिविलियंस का हो सकता है या नहीं हो सकता, और सुप्रीम कोर्ट ने बड़े लंबे अरसे के लिए इन वो डिसीजन मेकिंग से रोक दिया गया। तो यहाँ देखें, जो सिविलियन ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में किन बुनियादों पे हो सकता है वो बहुत स्पेसिफिक है, और वो ऐसी बुनियादें नहीं हैं कि वो आप उनको जनरलाइज करके एक आम सिविलियन को या किसी पॉलिटिकल पार्टी के किसी मेंबर को आप उसके अंदर फंसा लें। वो बड़ी स्पेसिफिक हैं कि अगर कोई सिविलियन फौजी तनसीबात के ऊपर हमला आवर होता है या उसकी प्लानिंग में शामिल होता है या बेटमेंट में शामिल होता है या एग्जीक्यूशन में शामिल होता है, तो आर्मी एक्ट के तहत उसका जो है वो मिलिट्री ट्रायल हो सकता है। तो यहाँ अब द फैक्ट कि ये सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को रोका और फिर अभी दोबारा सजाएं सुनाने से इजाज़त दे दी है, ये हमारे जुडिशल निज़ाम की जो एक कंफ्यूज स्टेट है उसका वो एक इक्कासी करता है। लेकिन बहरहाल उसकी वजह से बिल्कुल डिले भी हुई, डिले नहीं होनी चाहिए थी, और जो 9 मई का वाक़या है वो पोलिटिसाइज भी हुआ। क्योंकि देखें, ये मिलिट्री कोर्ट फाइनल कोई डिसीजन नहीं होती, इसके बाद आप हाई कोर्ट में अपील भी कर सकते हैं उस डिसीजन के खिलाफ। तो ये कोई फाइनल वर्डिक्ट नहीं है, इसके बाद बहुत सारे फोरम्स मौजूद होते हैं कि जहां आप इन सजाओं की अपील कर सकते हैं। ट्रू, बट द प्रॉब्लम इज कि वो एक टैग अटैच्ड है ना इसके साथ, यूनिवर्स इंटरनेशनली आई वुड से, कि बड़ा ये अनडेमोक्रेटिक है, इट इज़ अगेंस्ट द फंडामेंटल राइट्स एंड ऑल दैट। तो अगर हमारी अदालतें ही ट्रायल्स कर लें, जिस तरह आई डोंट अंडरस्टैंड कि अगर अभी तक अदालतें फैसले नहीं दे सकी 9 मई के मसलों को लेके, तो क्यों नहीं दे सकी? एक तो नंबर 1 ये क्वेश्चन भी किया जाना चाहिए, और दूसरा क्या ये उनका फेलियर है जिसकी वजह से इसका रुख फिर फौजी अदालतों की तरफ मोड़ना पड़ा? व्हाट इज द डिबेट हियर बेसिक? ये देखें, पहली बात तो ये कि ये अनडेमोक्रेटिक नहीं है, क्योंकि जिस तरह मैंने आपको कहा कि इसके बाद भी आपके पास अपील के फोरम हैं, और मिलिट्री कोर्ट भी इंटरनेशनल रूल्स रेगुलेशन जो मिलिट्री कोर्ट के होते हैं उसके मुताबिक चलते हैं। देखिए, दूसरी बात मैंने आपको कहा कि ये जनरलाइज्ड एक वो नहीं है कि हर आदमी का या सिविलियन का ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट में हो सकता है। बहुत स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स हैं, बड़ी स्पेसिफिक हैं, और बहुत रेयर एक स्पेसिफिक एक्ट करना पड़ेगा किसी सिविलियन को कि उसका ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट में हो। और बदकिस्मती से 9 मई का जो इंसिडेंट है उसके अंदर फौजी तनसीबात को जलाया गया, उन पे हमला आवर हुए लोग, और उसकी प्लानिंग और उसकी सारे वो मामला थे। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये कोई ऐसी बात नहीं है कि ये डेमोक्रेटिक नहीं है या ये इंटरनेशनल जस्टिस के खिलाफ है। जब आप फौजी तनसीबात के ऊपर हमला आवर होते हैं तो ये एक बड़ी स्पेसिफिक कंडीशन है जिसकी रिक्वायरमेंट आपने मीट करनी है। बहरहाल देखें, ये चीज़ें कंक्लूड हो जाती अगर सुपीरियर जुडिशरी इसके अंदर कंफ्यूजन ना फैलाती। दैट इज द बेस्ट के वो क्यों, अगर 26वीं आईनी तरमीम के बाद भी आज उनको शॉर्ट ऑर्डर के तहत, या उन्होंने इसको ये कहा कि अभी ये इंटरिम ऑर्डर है, तो फिर व्हाट इज द पॉइंट ऑफ हैविंग अ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच? देखिए, ये तो अब हम बिल्कुल ये तनकीद कर सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के ऊपर कि इन चीज़ों की हतमी जो है वो फैसले होने चाहिए ताकि ये कन्फ्यूजन ख़त्म हो, और हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि आगे आने वाले दिनों में ये चीज़ें जल्दी कंक्लूड होंगी ताकि एक जो कन्फ्यूजन है और इस जो 9 मई को पोलिटिसाइज किया हुआ है वो मामला ख़त्म हो, और हम लोग जो हैं वो जो लोग उसमें मुलव्वस हैं अगर वो गिल्टी हैं तो उनको सजाएं हों, अगर वो गिल्टी नहीं है तो उनको बिल्कुल रिलीज किया जाए, और ये जो एक लंबा अरसा जो रुका है, ये नहीं, इतनी जो डिले हुई है वो नहीं होनी चाहिए।
اچھا احسان صاحب، کچھ مذاکرات کی بات کر لیتے ہیں. یہ بہت ہی سرپرائزنگ ہے کہ پی ٹی آئی ہیز فائنلی اگریڈ، اور ابھی بھی اس میں لیوک وارم رسپانسز ہیں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں ہم تو صرف فاتحہ کے لیے گئے تھے، ہم نے کوئی ابھی مذاکرات نہیں شروع کیے. لیکن بہرحال فرسٹ ٹائم پارلیمنٹ کے فلور سے بیرسٹر گوہر یہ کہتے نظر آئے کہ ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، سب کے ساتھ تیار ہیں. اس پہ رسپانس نون لیگ کا بھی سامنے آیا، لیکن چلیں لیٹس اسیوم کہ وہ ہاکش لوگ ہیں کچھ. تو ڈوز موجود ہیں آپ کے کیمپ میں بھی جو چاہتی ہیں کہ مذاکرات ہوں اور کچھ پولیٹیکل ٹیمپریچر نیچے آئے؟ دیکھیں، گورنمنٹ کا دروازہ کبھی بھی مذاکرات کے لیے بند نہیں ہوا. گورنمنٹ کا دروازہ مذاکرات کے لیے کھلا رہا ہے. اگر آپ کو میں ایپکس کمیٹی کی میٹنگ یاد دلاؤں جو SIFC کی تھی، جس میں پرائم منسٹر بھی موجود تھے اور KPK کے چیف منسٹر بھی موجود تھے، اور یہ 26 نومبر سے پہلے کی میٹنگ ہے جس میں پرائم منسٹر نے کہا کہ ہمیں مل کے کام کرنا چاہیے اور یہ دھرنا نہیں کھیلنا چاہیے. لیکن اس کے بعد PTI نے پاکستان کی تاریخ کا وائلنٹ ترین پروٹیسٹ کیا، جس کے اندر نہ صرف رینجرز کے لوگ شہید ہوئے، پولیس والے شہید ہوئے، بلکہ 150 پولیس والے زخمی بھی ہوئے، اور پتہ نہیں کتنی وہیکلز، اراؤنڈ 40 کے قریب وہیکلز جلا دی گئیں، راکھ کر دی گئیں. تو یہ اس وقت حکومت ان سے انگیجمنٹ کی بھی کوشش کر رہی تھی، ان کو سنجرانی پہ روکنے کی بھی کوشش کی. لیکن اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک پرتشدد احتجاج کریں اور جب اس کی پکڑ دکڑ سٹارٹ ہو جائے تو آپ کہیں کہ ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں، اور تب بھی آپ ایک طریقے سے تھریٹ کریں پاکستان کی مفادات کو، پاکستان کی معیشت کو، کہ اگر آپ نے ہماری شرائط نہ مانی تو ہم سول ڈس اوبیڈینس کی موومنٹ سٹارٹ کر دیں گے. تو دیکھیں کب تک جو ہے وہ ریاست جو ہے یا گورنمنٹ جو ہے وہ بلیک میل کے آگے جو ہے وہ رکے گی اور جو ہے وہ مصالحت کو تلاش کرے گی. تو گورنمنٹ سمجھتی ہے یہ بلیک میل نہیں ہونی چاہیے، یہ کنڈیشنز لگا کے اور تھریٹس کر کے آپ جب کہتے ہیں کہ سول ڈس اوبیڈینس کی جو کال ہے اس کے بعد، اس کو واپس لینے کے بعد اگر PTI اگری کرتی ہے کہ ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں، تو وہ آپ سمجھتے ہیں ایک سین طریقہ ہوگا، وہ بلیک میلنگ نہیں ہوگی؟ بالکل، دیکھیں بالکل یو گاٹ اٹ رائٹ. گورنمنٹ کے دروازے بند نہیں ہیں، لیکن آپ بار بار ملکی مفادات کے اوپر حملہ آور ہو کے آپ گورنمنٹ کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ گھٹنے اپنے ٹیکے اور ہمارے ساتھ نیگوشیٹ کرے. اس چیز کو ہم رد کرتے ہیں. فیئر انف. مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کمٹمنٹ تھی آپ لوگوں کی 26th امینڈمنٹ کے بعد، وہ کیا ہوا ایسا کہ وہ اس قدر کمپلیکیٹ ہو گیا مسئلہ؟ دیکھیں گورنمنٹ نے تو بالکل کوشش کی کہ وہ کمٹمنٹ پوری کرے، لیکن جب وہ ہم نے کمٹمنٹ پوری کرنے کی کوشش کی تو اس کے اندر کچھ مسائل آ گئے، اور کچھ علماء کا جو ہے وہ ایک بڑا اسٹرانگ موقف آیا کہ جو رجسٹریشن ہے وہ منسٹری آف ایجوکیشن میں ہی ہونی چاہیے، اور 18,000 مدارس آلریڈی اس پروسیس کے تحت رجسٹر ہو چکے. تو اب دیکھیں ایشو یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کو بھی جو ہم حکومت پہلے جب آگے لے کے چل رہی تھی اور ہم نے کنسنسس بلڈنگ نہیں کی تھی، تو مولانا صاحب نے ہی اس کو روکا اور کہا کہ ہمیں مزید کنسنسس کی ضرورت ہے اور ہمیں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے. اب تو یہ جو ہے ہماری کوشش سے ہی یہ جو ہے اسمبلی سے اور سینٹ سے پاس ہو گیا. تو اب جہاں جا کے رکا ہے اس کو آپ کر لیں گے کنٹرول؟ دیکھیں میرے خیال سے ہمیں علماء دونوں سائیڈوں کو سننا چاہیے اور ہمیں کنسنسس کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے. یہ مولانا صاحب کی تجویز تھی 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے، تو ان کو یہاں بھی اپلائی کرنی چاہیے اور ہم ان کے ساتھ انگیجڈ ہیں پراپرلی. بہت شکریہ رانا احسان افضل صاحب، آپ نے جوائن کیا.